बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अस्सलाम वालेकुम। आप सब दोस्तों को अपने इस चैनल अर्ज़ मुक़द्दस पे खुश आमदीद कहता हूँ। आपने बहुत सारे नारे सुने होंगे कि न्याज़ी ने कश्मीर बेच दिया, न्याज़ी ने इंडिया के साथ मुआहदा कर लिया, न्याज़ी ने पाकिस्तान के डैम के पैसे खा लिए, न्याज़ी ने सबसे जो बड़ी चीज़ थी सी पैक का सौदा कर दिया, न्याज़ी ने सी पैक बंद कर दिया, न्याज़ी ने पता नहीं क्या कर दिया, न्याज़ी ने यहूदी एजेंटों को यहाँ बुला लिया, ये हो गया वो हो गया, न्याज़ी न्याज़ी न्याज़ी, और हर तरफ न्याज़ी थी। और हमारी ये जो कैंपेन उस वक्त ज़ोर पकड़ी जब हमारी मरियम गिलासी साहिबा ने एक गिलासी पकड़ के पूरा गिलगित बल्तिस्तान और कश्मीर का दौरा किया था। उस दौरान उन्होंने ये बहुत बड़ी कैंपेन की थी। और उन्हीं दिनों मरियम साहिबा के जो एक बेटे हैं जुनैद सफ्तर, उन्होंने इंग्लैंड में बरतानिया में कोई एक डिग्री ली थी, बल्कि नहीं डिग्री तो अभी ली है, उस वक्त उन्होंने कोई पोलो का टीम का कैप्टन बने थे। तो मरियम साहिबा ने स्पेशली कहा था कि मेरा बेटा कैप्टन बना है, और वो पाकिस्तान का नहीं, वो ब्रिटिश गोरों का कैप्टन बना है। तो मतलब इनमें वो कितनी तहकीर थी सुना इमरान खान साहब को रही थी कि इमरान खान कैप्टन थे तो सिर्फ पाकिस्तान के अंदर, और जुनैद जो बना है वो गोरों का बना है। हालांकि इमरान खान साहब काउंटीज़ में अक्सर टीमों के कैप्टन थे, नुमाइशी मैचों में अक्सर टीमों के कैप्टन थे, जिनके नीचे मुख्तलिफ टीमें मुख्तलिफ खिलाड़ी मिक्स होकर खेलते हैं। वर्ल्ड 11 बनी उसके कैप्टन थे, मुख्तलिफ मौके पर वो गोरों के भी कैप्टन रहे। तो इस बात से इनके अंदर की जो गुलामी है वो झलकती है कि ये अपने आप को गुलाम समझते हैं, और वैसे भी ये गुलाम तो हैं, लेकिन इमरान खान के मुकाबले में ये बिल्कुल हर हद क्रॉस कर जाते हैं, और इनको ये शर्म भी नहीं आती कि हम अपने आप को गुलाम साबित कर रहे हैं। लेकिन खैर बात उस तरफ निकल गई कि मरियम साहिबा को जो कैप्टन के नाम से चिढ़ है वो सब जानते हैं। अगर नहीं जानते तो कुछ दिनों बाद मैं बता दूंगा। बाकी जो इमरान खान साहब की मौजूदा सूरत हाल है उस पर थोड़ी बात करते हैं, लेकिन आज की जो सबसे बड़ी खबर है वो सी पैक पर बाकायदा तौर पर तकरीबन ताला लग चुका है। और ये वो सी पैक है जिसके बारे में ये इमरान खान साहब को कहते रहे कि इमरान खान साहब ने उसको बंद कर दिया। फिर कश्मीर के मौजू पर, कश्मीर के इशू पर इमरान खान साहब ने एहतजाजन इंडिया के साथ तिजारत और तल्लुकात ख़त्म कर दिए थे। और इंडिया की बहुत बड़ी मंडी है पाकिस्तान, और पाकिस्तान से इनका बहुत सारा सामान अफगानिस्तान जाता है। तो ये इनका एक बहुत सारा जो लंबा रूट था वो बंद हो गया था, और इंडिया को इस चीज़ की बहुत ज़्यादा तकलीफ थी। लोग कहते हैं जी कि तिजारत बंद करने से क्या होता है, बहुत कुछ होता है, और इंडिया को वाकई में बहुत ज़्यादा तकलीफ थी। आप यकीन माने बहुत ज़्यादा तकलीफ थी। इसी वजह से इंडिया को दो चीज़ों से तकलीफ थी, एक जो दियामीर बादशाह डैम बन रहा है वो, दूसरा ये जो तिजारत बंद थी। उसके अलावा छोटे छोटे बहुत सारे इश्यूज़ हैं, लेकिन मेन यही दो थे। इसलिए जब कठपुतली साहब शहबाज शरीफ सेलेक्टर आज़म, ये खादम आला कहते हैं, ये सेलेक्टर आज़म बन चुके हैं, और वो आए तो उन्होंने सबसे पहले बादशाह डैम पर विज़िट किया और उसकी सूरत हाल जो भी देखी आगे रिपोर्ट भेज दी। फिर वहाँ से आर्डर आया कि नहीं जी ये तो तकरीबन बन गया, इसको बंद करें, फ़ौरन बंद करें, और फिर वो डैम का काम बंद हो गया। फिर उसके बाद जो दूसरा कांटा था वो था सी पैक, और उसके लिए आज इन्होंने बाकायदा बाज़ाब्ता तौर पर उसकी जो कमेटी थी वो ख़त्म कर दी। कमेटी ख़त्म करने का मतलब है कि काम भी तकरीबन ख़त्म ही समझे, और इन्होंने कहा कि हमने चाइना की रजामंदी के साथ ये किया। जाहिर बात है जब आप काम कर ही नहीं रहे थे, आप उनसे किकबैक्स का मुतालबा कर रहे थे, तो उन्होंने तंग होकर काम बंद ही करना था। तो चलें आपको बहाना मिल गया, लेकिन बरसूरत काम आप ही के इस इम्पोर्टेड दौरे हुकूमत में बंद हुआ। सारी जिंदगी ये आपके माथे पर लिखा गया। इसके अलावा इंडिया के साथ आपने तिजारत खोल ली, और जो इंडिया के तहफ़्फ़ुज़ात थे वो आहिस्ता आहिस्ता आप पूरे कर रहे हैं। फिर ड्रोन हमले की जो बातें हुई जो अफगानिस्तान में हुआ, उसमें पाकिस्तान की स्पेस इस्तेमाल की गई, वो बहुत सारी अलग चीज़ें। लेकिन एक और चीज़ जिसका मुझे अभी तक हैरत है कि अफवाज पाकिस्तान जो खुद को दुनिया की नंबर 1 एजेंसीज कहती हैं, मतलब इनकी जो अपनी एजेंसी है उसको ये नंबर 1 एजेंसी कहते हैं, और हम भी मानते हैं नंबर 1 है, लेकिन पाकिस्तान की मौजूदा सूरत हाल में अगर उनको समझ नहीं आ रही कि पाकिस्तानी अवाम के दिल में क्या लावा पक रहा है, अवाम उनके बारे में क्या सोचना शुरू हो गई है, उनका म्यार कहाँ से कहाँ आ गया, अगर ये चीजें उनको नजर नहीं आ रही तो मैं नहीं समझता कि वो नंबर 1 है। सीधी सी बात है भाई, दुनिया है
آپ اپنی پرفارمنس دکھائیں. پہلے ہمیں لگتا تھا کہ آپ واقعی میں نمبر 1 میں آپ نے واقعی پوری دنیا کو ٹکر دی ہوئی ہے، لیکن جو بندہ یا جو ایجنسی اپنے ملک کے اندر ہی سازشوں پر کنٹرول نہ کر سکے، یا اپنے ملک کے اندر ہی سیدھے سیدھے وہی چور جو آپ ہی نے عوام کو بتایا تھا کہ یہ چور ہیں، آپ ہی کی مدد سے وہ چور ثابت ہوئے تھے، تو پھر آج آپ ہی ان کو واپس لا کر، اور یہاں تک بھی ٹھیک تھا، رجیم چینج ہوا تو ہم سب نے سمجھا کہ چلیں کوئی پلاننگ ہو رہی ہے یا کوئی اس ملک کی اچھائی ہو رہی ہے یا کچھ نہ کچھ آپ کے ذہن میں ہوگا. ہمیں تب تک آپ پہ اعتبار تھا کہ آپ نے کچھ سوچ کر یہ جوا کھیلا ہوگا. لیکن اب جب آپ ان لوگوں کو جو آپ کے ساتھ مخلص تھے ان پہ ہاتھ ڈالنا شروع کیا، ان پہ تشدد کرنا شروع کیا، اتنا آپ نے دھمکی دی کہ کئی لوگوں کو ملک چھوڑنا پڑا، تو جب نوبت یہاں تک آ جائے سر، تو پھر عوام دوسری طرف سوچنا شروع ہو جاتی ہے، اور سوچنا بنتا بھی ہے. پھر اس کا یہ چیزیں نہ ہوتی تو میں کم از کم آج تک یہی سوچ رہا تھا کہ شاید اس میں آپ کی کوئی پلاننگ تھی. لیکن جب یہ ساری چیزیں ہوئیں تو اس کے بعد اب لگنے لگا کہ نہیں، بات کچھ اور ہے. بات ہے عمران خان کے ساتھ ضد کی. اب وہ ضد کیسے ہوئی اس کا نہیں پتا. وہ اب عمران خان صاحب کسی اپنی سپیچ میں بتا دیں یا کچھ کر دیں وہ الگ بات ہے، لیکن جو بھی ہے، چاہے آپ اب بھی عمران خان صاحب کو غلط کہتے ہیں یا وہ آپ کو غلط کہتے ہیں، یا آپ دونوں ایک دوسرے کے ساتھ کھڑے ہیں یا کچھ بھی ہے، دشمنی ہے، دوستی ہے، جو بھی ہے، لیکن آپ لوگوں کی وجہ سے اس ملک کا نقصان ہو رہا ہے. یہ وہ والا نقصان ہے جو سنبھالتے سنبھالتے آپ کو بہت ٹائم لگے گا. وہ بھی اگر آپ فوراً سے سنبھالنا شروع کر دیں. جس طرح سی پیک ختم ہوا، وہاں اگر چاہ بہار اس کا کام سی پیک سے کم ہی ہے، لیکن اگر وہ شروع ہو گئی تو آپ کا سی پیک تھوڑا فرق پڑے گا. میں پورا نہیں کہتا لیکن فرق پڑے گا. کہتے ہوتے ہیں کہ آج کا کام کل پر مت چھوڑو. آپ یہ جو ڈیل دے رہے ہیں یہ بہت لمبی ہوتی جا رہی. میرے حساب سے 40 سال ہو گئے اس ڈیل کو. اب بس ہونا چاہیے اس ڈیل کو. اب صرف اس ملک کا سوچنا چاہیے. ہم پہلے سوچتے تھے کہ آپ کے پاس کوئی لیڈر نہیں ہے، لیکن اب آپ کے پاس لیڈر ہے. اب آپ کہیں گے، الٹے لٹک کر بھی آپ کہیں گے کہ عمران خان نہیں ٹھیک بندہ، تو ہم نہیں مانیں گے. اب آپ کے پاس ایک بندہ ہے، اب آپ کو اس کو سپورٹ کرنی پڑے گی. اب آپ کو اس ملک کا خیال رکھنا پڑے گا. اب آپ کو اس ملک کا سوچنا پڑے گا. پوری زندگی 75 سالوں میں ہر بندے نے سمیت آپ کے اس ملک کا نہیں سوچا، صرف اپنا اپنا سوچا. اب وقت آ گیا. یہ جو 75واں ہمارا یوم پاکستان تھا، ہر جو سالانہ کوئی تقریب ہوتی ہے اس پہ لوگ عید کرتے ہیں. میں نے کم از کم یہ عید کیا ہے کہ میں اس 75ویں جو یوم پاکستان تھا، اس کے بعد ہمیشہ اس بات پہ لڑوں گا، اس بات کی سب کو تلقین کروں گا کہ پاکستان کو اب اپنے مقصد کے لیے استعمال کوئی بھی نہ کرے. اب جتنے بھی لوگ ہیں، جتنے بھی صاحب اختیار ہیں، صاحب فیصلہ ہیں، ان سب کو چاہیے کہ اب اپنی میں کو چھوڑیں، اپنے مفاد کو چھوڑیں، اب صرف اس ملک کو دیکھیں. اور میری کوشش یہی ہے، زندگی کا کوئی پتہ نہیں، لیکن میری کوشش یہی ہے کہ جو پاکستان کا 100واں سینچری جو یوم پاکستان ہوگا، اس میں پاکستان ایک اچھا خاصا ترقی یافتہ ملک ہو. اور یہ تبھی ممکن ہو سکتا ہے جب آپ اس ملک سے یہ فساد ختم کریں گے، یہ لڑائیاں ختم کریں گے. اور اب میں ہمیشہ یہ نعرہ لگاؤں گا کہ پاکستان کو اپنے مفاد کے لیے استعمال کرنا چھوڑ دو، چاہے جو بھی ہے جو بھی ہے. اس کے بعد اجازت چاہوں گا. مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.